And a very warm welcome to our show once again. वज़ीर आज़म की नाअहली के बाद मुस्लिम लीग नून जिन मुश्किलात का शिकार है उससे बाहर निकलने की फ़िलहाल कोई सूरत नज़र नहीं आ रही। पैनामा केस के फैसले पर अमल दरामद शुरू हो चुका है। आज जो नैब्स के रेफरेंसेस भेजे गए हैं वज़ीर आज़म और उनके बच्चों और फैमिली के ख़िलाफ़, उसके ऊपर एक नज़र डालते हैं। उनकी मंजूरी दे दी गई है। नैब एग्जीक्यूटिव बोर्ड की जानिब से मंजूर किए जाने रेफरेंस में पहला रेफरेंस शरीफ ख़ानदान की पार्क लेन लंदन की 4 मुतालिक है। उसके बाद दूसरा रेफरेंस अजीज़िया स्टील मिल कंपनी और हिल मेटल इस्टेब्लिशमेंट का है। तीसरा रेफरेंस शरीफ ख़ानदान के बैरून मुल्क 16 कंपनी से मुतालिक है। चौथा रेफरेंस साबिक वज़ीर ख़जाना इसहाक डार के ख़िलाफ़ है। JIT की रिपोर्ट के मुताबिक उन्होंने आमदनी से ज़्यादा असासे बनाए। अगर हम दोबारा रेफ़र करें आपको तो उस वक्त भी ये बात कहा गई थी कि नैब का आर्टिकल 9 के हवाले से ये तमाम मामला देखे जाएं। नैब ये कह रहा है कि ये तमाम के तमाम रेफरेंसेस JIT की तरफ से जो मवाद जमा किया गया है और दीगर इदारों से जो उनकी ख़त किताबत हुई है, FIA से जो उनको पेपर्स मिले हैं, ये तमाम का तमाम इंक्लूड होगा इस इन्वेस्टिगेशन के अंदर। JIT को अगर आपने गौर से देखा है उसमें बड़ी थॉरो इन्वेस्टिगेशन है। इसके मुतालिक काफ़ी इंटरेस्टिंग उनकी फाइंडिंग्स भी हैं, कुछ कमेंट्स भी हैं जो हम आइंदा आने वाले दिनों में आपको तफसीलन बताएंगे भी। लेकिन अब आगे क्या होगा? सुप्रीम कोर्ट के एक जज इन मुकदमात पर कार्रवाई की निगरानी भी करेंगे। सवाल अब यह है कि क्या शरीफ ख़ानदान इन मुश्किलात से बाहर निकल सकेंगे? अभी हमें ये लग रहा है कि मामला सिर्फ नाअहली से नहीं टला, अगरचे नाअहली के हवाले से भी नून लीग का मौक़िफ़ वाज़ेह है। वो समझते हैं कि उनके साथ ज़्यादती हुई है, मगर ये बात यहाँ पर रुकने वाली नज़र नहीं आ रही। इनफैक्ट बहुत सारे सवाल शहबाज शरीफ साहब के हवाले से भी नज़र आ रहे हैं। सो अ लॉट मोर टू कम इन द कमिंग डेज। इसी हवाले से बात करेंगे। राना अरशद साहब, आपसे आगाज़ करते हैं। असल में तो तमाम का मामला आप सही कहते हैं पैनामा से शुरू हुआ, मगर अब ये दीगर मामला जो खुल गए हैं, ये कितना अर्सा लगेगा आपके ख्याल से नैब की इन्वेस्टिगेशन में? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्योंकि टाइम बार भी है। जी मैं इंतहाई आपका मशकूर हूँ, आपने बड़े अहम इशू पर बात करने का मौका दिया। तो मैं ये अर्ज़ करूँगा कि आपके सामने है कि जो पैनामा इशू रेज़ हुआ था, जिस पर प्राइम मिनिस्टर साहब ने खुद कहा था कि इस पर कमीशन बना दिया जाए, और जैसे जैसे कहा गया हमने उसको तस्लीम भी किया, ऑन भी किया। अब इशू ये है कि अगर पैनामा की आप बात करेंगे तो ये एक इंटरनेशनल इशू है और इसमें तकरीबन 450 पाकिस्तानियों के नाम हैं। और देखना ये है कि जब मियां नवाज शरीफ साहब का पैनामा लिस्ट पे नाम नहीं है, उनके बच्चों का है, सो हर चीज़ को ऑन किया गया और ऑनरेबल जजेस की जो JIT बनी उसमें हम पेश हुए। जैसे जैसे ये पाकिस्तान की हिस्ट्री का पहला वाक़या होगा कि चीफ एग्जेक्टिव के अंडर जो डिपार्टमेंट्स हैं उनके ग्रेड 18, 19 और 20 के जो ऑफिसर्स हैं उनकी एक इन्वेस्टिगेशन कमेटी में सिटिंग प्राइम मिनिस्टर पेश होते हैं, सिटिंग चीफ मिनिस्टर पेश होते हैं, फेडरल वज़रा पेश होते हैं। जैसे जैसे टाइम दिया गया, मैं समझता हूँ कि हुसैन साहब 5 से 6 दफ़ा पेश होते हैं, हसन साहब 3 दफ़ा आते हैं, मरियम बीबी आती है, डार साहब आते हैं, कैप्टन साहब आते हैं। जो उस कमेटी ने कहा, हमने उनके हर हुक्म पर लब्बैक कहते हुए हमने जो उनके सवाल थे उनके जवाब दिए और हमने अपनी रिकॉर्ड के मुताबिक मनी ट्रेल दी। अब इशू ये है कि कहाँ पे पैनामा है, कहाँ पे हकामा है, ये जोड़ जो है जैसे भी मिलाया गया है, मैं समझता हूँ कि ये एक सवालिया निशान है। जो मियां नवाज शरीफ साहब ने कहा था कायदे मोहतरम ने, नून लीग को नज़र आ रहा है बहुत सारे दीगर मामलात में कुछ बातें हैं जो सवालिया निशानात JIT की तरफ से उठाए गए हैं जो आपको नज़र नहीं आ रहे। लेकिन अब ये बात तो वाज़ेह है कि सुप्रीम कोर्ट JIT पे कम से कम आपका वर्जन नहीं मान रही, लेकिन उसके बावजूद उन्होंने जो डिस्क्वालिफिकेशन के लिए वजह बताई है वो कंट्रोवर्शियल नहीं है, इसलिए क्योंकि जिन जिन मामलात पर आपने JIT पर इतराज़ उठाया था उन मामलात को भेज दिया गया आगे रेफरेंस पर, मगर जो बात कंट्रोवर्शियल इस लिहाज से नहीं थी कि आपने खुद तस्दीक की कि ये है अकामा, उसकी वजूहात जो बताई वो अलग है, लेकिन मानी हुई जो बात है उसके ऊपर डिस्क्वालीफाई किया है। देख रहे जी, हमने तो ये बताया, हमने कंट्रोवर्शियल ना बनाया जाए इस बात। इलेक्शन कमीशन डॉक्यूमेंट्स में असासाजात में बताया कि हमारे पास हकामा है। अब हकामा में अगर और कोई इशू है तो वो
सैलरी ना लेने का जो जुर्म है, सर मेरा आपने ख्याल नहीं है डिक्लेयर किया था ना, इट वाज नॉट डिक्लेयर्ड, इलेक्शन कमीशन में नहीं बताया था, तभी इलेक्शन कमीशन इसकी बात की है। बट आई कम बैक टू यू। ब्रिगेडियर हारिस नवाज हमारे साथ मौजूद है, साबिक डायरेक्टर इन्वेस्टिगेशन नैब रह चुके हैं, इसलिए नैब के रेफरेंसेस के हवाले से हमें बेहतर बताएंगे। थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस ब्रिगेडियर साहब। ये तमाम की तमाम कार्रवाई अब नैब की तरफ चली गई है, ओवरसीन बाय अभी भी कोर्ट की तरफ से ही। सो हमने जो JIT में होता हुआ देखा है, आपको उसी तरह से नजर आएगा अब नैब का काम? देखें फरिया, बेसिकली बात ये है कि जब आपके अदारे काम नहीं करते हैं, आपके चेयरमैन नैब को मेरे ख्याल में जितना सुप्रीम कोर्ट ने उनको वहाँ पर ह्यूमिलिएट किया, उनको बताया गया, उनकी इनएफिशिएंसी बताई गई, उनका एटीट्यूड जो है प्रो गवर्नमेंट बताया गया, ये कॉम्प्रोमाइज चेयरमैन थे जिसकी वजह से ये कर्म को रिस्ट्रिक्शन लगानी पड़ी। अब उन्होंने बेसिकली चेयरमैन नैब से ही पावर ले ली है। उन्होंने कहा जी कि ये ना इंटरफेयर करेंगे, ना पोस्टिंग करेंगे, और साथ ही साथ आपने देखा होगा कि DG ने पिंडी जी और बिलाल मंगी को लगा दिया गया है जी, स्पेशली ये लगाया गया ताकि ही ऑलरेडी नोज कंप्लीट JIT की रिपोर्ट उनके फिंगर टिप्स के ऊपर है, तो साथ ही साथ अब उसकी मॉनिटरिंग भी करेंगे। मेरा तो ख्याल है कि यहाँ पर चेयरमैन नैब की इतनी एम्बैरेसिंग सिचुएशन है कि उनको एक अगर उनमें अपना कैरेक्टर हो, मॉरल एप्लीकेशन हो, तो ही शुड हैव रिजाइन। उनकी पावर्स को अगर किसी के अंडरमाइन करें तो उनको खुद रियलाइज करना चाहिए। लेकिन वी नो चेयरमैन नैब पहले आर्मी में रह चुके, आप भी पहले आर्मी में रह चुके हैं। जो एक ये बिलीव किया जाता है मॉरल कंडक्ट के हवाले से, ख़ास तौर पे आर्म फोर्सेस के हवाले से ये कहा जाता है, तो फिर क्या वजह है कि ये मॉरल ऑब्लिगेशन महसूस नहीं कर रहे वो? देखें बेसिकली इसलिए कि इनका पहले भी आप रिकॉर्ड देखें, जब ये जनरल जाके ADC होते थे, they were very serious allegations on him and then he was even case वहाँ से उनको दोबारा भेजा गया, सिविल में डाल दिया, आर्मी से निकाला गया। Some there were moral reasons उनके थे, I think which is known to a lot of people around. I don't want to highlight it. उसके बाद फिर जब आके यहाँ पर उन्होंने 28 केस PMLN के चल रहे हैं स्पेशली फैमिली के, फिर वो नहीं किया हुदाबिया जो पेपर मिल्स का केस था, उन्होंने वो हाई कोर्ट में अपील नहीं की है। देयर सो मेनी थिंग आपको एक्चुअली जुडिशियल। आप ये कह रहे हैं कि पहले ही कंट्रोवर्शियल क्रेडेंशियल्स थे, तो फिर उनको क्यों बनाया गया चेयरमैन नैब? सो दिस इज द इशू, दिस इज द रीजन व्हाई, बिकॉज आपका सिस्टम ऑफ अपॉइंटिंग चेयरमैन इज रॉन्ग। आप इनको जुडिशियल सिस्टम के थ्रू लेकर आए, जैसे सुप्रीम कोर्ट जज लगाते हैं, आपके चीफ इलेक्शन कमिश्नर को उनके थ्रू आना चाहिए। जब लीडर ऑफ ऑपोजिशन और लीडर ऑफ द रूलिंग पार्टी मिलके कॉम्प्रोमाइज करके आप उनको लगाएंगे, देन ही हैज टू बी लुकिंग आफ्टर देयर इंटरेस्ट। दीज आर द एपेक्स बॉडी आपके हैं जिसकी वजह से प्रॉब्लम हुई। अदरवाइज अगर चेयरमैन नैब अगर सही काम करते तो ये पनामा लीक्स को वो टेक ओवर करते 3 महीने में। आई कैन गारंटी यू, मैंने डायरेक्टर फाइनेंशियल लाइन किया है, आई नो हाउ इट इज टू बी डन। आपने क्या करना था, यहाँ से पैसा कैसे गया दुबई, दुबई से क्या सऊदी अरब, सऊदी अरब से कैसे गया ये कतर और इंग्लैंड गया, और ये आपने कोई टैक्स इवेजन की है, आपने इसकी टैक्स रिटर्न दी है, लिविंग बियॉन्ड मीन्स। आप बताएं आपके पास 800 करोड़ 900 करोड़ रुपया कहाँ से है जो अपने पार्टनर, व्हाट इज सो डिफिकल्ट अबाउट इट? देन ही हैज ऑल द कैपेसिटी, ही कैन हायर एनी फॉरेनिक एक्सपर्ट, एनी जिसको मर्जी आपको पावर दें नैब के ऑर्डिनेंस में ही कैन हायर। बट ब्रिगेडियर साहब, ये आप मुंसलिक रहे हैं नैब से, ये नैब एक दिन में तो इस नहज पे नहीं पहुंचा, क्या वजह है कि ये थ्रू आउट कॉन्ट्रोवर्शियल ही रहा है? देखिए कॉन्ट्रोवर्शियल इसलिए रहा ना, जब आपने इसको पोलिटिसाइज कर दिया। यही इश्यूज हैं विच आई से कि एटलीस्ट नाउ ऑनवर्ड आप जितने ये सिस्टम ने चेयरमैन आपके जितने हैं स्टेट कॉर्पोरेशन के चेयरमैन नैब, चीफ इलेक्शन कमिश्नर, ये आप जुडिशियल सिस्टम से लेकर आए, मेरिट पे लगाएं। आप 2000 अरब रुपया पूरे साल में करप्शन होता है, 2000 अरब, एंड पाकिस्तान बैक फॉर 200-300 मिलियन डॉलर के लिए IMF से, वर्ल्ड बैंक से, तो आपका 10,000 अरब आपका जो आता है FBI में चोरी होता है। 500 अरब रुपया आपका जो ब्यूरोक्रेटिक कमीशन में जाता है, 500 अरब रुपया आपका जो स्टेट कॉर्पोरेशन खा जाती है, ये MPIA, रेलवे, स्टील मिल, तो अगर आप इनको मेरिट पर लिए, नॉट ओनली कि ये पैसा 500 अरब बचेगा, बल्कि आपको वो अर्न करके देंगे। बट क्वेश्चन इज you need 4 things to run a government: good governance, merit per appointment, no corruption, and if there is a corruption, have a ruthless accountability. These are the 4 pillars. अगर हम ये करें तो पाकिस्तान की बहुत से मसाइल खत्म हो जाएंगे, हम IMF वर्ल्ड बैंक को नहीं देखेंगे। 2000 अरब इज अ बिग मनी। राइट ब्रिगेडियर साहब, आपने बड़ी अहम बातें की, 4 पिलर्स का आपने जिक्र भी किया है।
Please stay with us. I'll come to you, Shaukat Yusuf Zaisa, but we're taking a quick break. We'll be right back. اینڈ ویلکم بیک. شوکت یوسف زئی صاحب, کل جب عمران خان صاحب نے تقریر کی بہت ساری باتیں کی. ایک بات انہوں نے یہ بھی کی کہ آپ شہباز شریف کے پیچھے آؤں گا. آپ لوگوں کو نہیں قبول ہے شہباز شریف صاحب ایز پرائم منسٹر؟ دیکھیے, ہماری ان کی ذات کے ساتھ کوئی ایشو نہیں ہے, شریف فیملی کے ساتھ. ہمارا ایشو یہ ہے کہ ہم پاکستان میں چاہتے ہیں کہ کرپشن ختم ہو. تو ہم جب یہ چیزیں ثابت ہو رہی ہیں اور ریفرنسز دائر ہو رہے ہیں نیب کے شریف فیملی کے خلاف, تو یہ کیسے مان لیا جائے کہ ایک بھائی کرپشن کر رہا ہے, دوسرا نہیں کر رہا یا اس کو پتہ نہیں تھا؟ تو دوسرا یہ کہ آلریڈی اس پہ حدیبیہ پیپر ملز کا کیس جو ہے وہ آنے والا ہے اور اس کا ڈیسیجن آنے والا ہے. اور جب وہ ڈیسیجن آئے گا تو پھر دیکھیں نا, یا تو پھر یہ ایز اے پرائم منسٹر یہ پھر بیل بیفور کرتے پھرتا رہے گا. ابھی تو کوئی بات ثابت نہیں ہوئی ہے, ابھی تو ریفرنس دائر ہوگا. تو آپ کے خیال سے اس کے تحت ان کو ریزائن کرنا چاہیے؟ یہ کیا پاکستان افورڈ کر سکتا ہے؟ خلاف بھی انکوائری شروع ہوئی تھی. دیکھیں, کیا پاکستان افورڈ کر سکتا ہے کہ ہر دفعہ ہم ایک پرائم منسٹر کو گھر بھیجیں؟ کیوں؟ مطلب وہ جو کلیئر کر کے کیوں نہیں آنا چاہتا ہے؟ اور دوسری بات یہ کہ ہم نے کوئی پرائم منسٹر تو نہیں بننا ہے نا. ایک پی ایم ایل این ہے, ان کی ایک پارٹی ہے, وہ اپنے آپ کو کلیم کرتی ہے کہ جی ہماری سب سے بڑی پارٹی ہے, سب سے. تو اس بڑی پارٹی میں کوئی اس قابل نہیں ہے کہ وہ پرائم منسٹر بنے, یعنی شریف فیملی سے کیوں؟ یہ بھی تو دیکھیں نا آپ. ایک تو جو بادشاہت انہوں نے قائم کی تھی, ہم بار بار کہتے رہے کہ جمہوریت تو اس پارٹی میں ہے نہیں. آپ اس اندازہ لگا لیں کہ جو درباریان ہیں, درباری لوگ, سعد رفیق کی پریس کانفرنس آپ دیکھیں کل والے, کہتے ہیں ایک شریف جائے گا دوسرا لائیں گے, دوسرا جائے گا تیسرا لائیں گے. او بھائی 20 دفعہ لاؤ لیکن کلیئر بندوں کو تو لے کر آؤ نا. تو یہ جو چیزیں ہیں دیکھیں, اب ان کے خلاف کیس چلے گا, ڈیفینیٹلی چلے گا. یہ وہ وقت چلا گیا جو لوگ کہتے تھے یہ بڑے لوگ ہیں, ان پہ ہاتھ نہیں ڈالا جا سکتا. اب تو ہو گیا نا, اب تو صاحب جب نواز شریف چلے گئے تو شہباز شریف کیسے نہیں جائے گا؟ تو اس لیے ہم کہہ رہے ہیں کہ, اور دوسرے جو یہ عبوری وزیر اعظم انہوں نے مقرر کیا, دیکھیں اب ایل این جی کا اس پہ کیس ہے 200 اس کا ارب روپے کا. اچھا معاہدہ یہ بتا ہی نہیں رہے کہ جی کیا معاہدہ ہوا ہے. اس کو دیکھیں, ہمیں جو اطلاعات مل رہی ہیں وہ یہ کہ جو قطری شہزادے ہیں نا, یہ ان کے نامینی ہیں کہ جی ان کو لگاؤ. تو یہ اس طرح تو پاکستان نہیں چل سکتا. یہ اطلاعات کون دے رہا ہے آپ کو؟ بہرحال یہ دیکھو, یہ تو آتی رہتی ہے نا. اب یہ جو چیزیں ہیں سے بھی ہوتی ہے, کچھ اوتھینٹک اطلاع ہوتی ہے. دیکھیں, ڈو یو بلیو کہ قطری شہزادہ آ کے کہہ رہے ہیں کہ ان کو دیکھیں کم از کم اس چیز سے جوڑ تو ہے نا. دیکھیں آپ کی ڈیلنگ ہو رہی ہے قطری, نہیں اپنی کیپیسٹی میں ایک ریسپیکٹیبل میں جانتا ہوں اور پھر آپ یہ بھی جانتے اس لیے چیلنج نہیں کر رہے ہیں, اس لیے چیلنج ہی کر رہے ہیں کہ انہوں نے ان کی جو ہے نا ایئر لائنز ہے, اس پہ ہم چیلنج نہیں کر رہے ہیں. ہم چیلنج یہ کر رہے ہیں کہ یہ جو ایل این جی معاہدہ جو ابھی تک خفیہ رکھا گیا نہیں ہے نا, آپ کو معلوم ہے نہیں لایا نا, ابھی تک نہیں لایا. وہ لوگ سمجھتے ہیں کہ اس میں کرپشن ہو رہی ہے, ٹھیک ہے, پھر اور وہ ہے ظاہر قطر سے ہے. تو یہ لوگ سوچ رہے ہیں کہ یہ اسی لیے ان کو لگایا جا رہا ہے کیونکہ یہ تو یہ میرے خیال سے دیکھیں, میں یہ چاہتا ہوں, ہم پی ٹی آئی چاہتی ہے کہ دیکھیں شفاف معاملات ہوں. ہم نے کسی کو دیکھیں, لوگوں نے کہا کہ جی پرائم منسٹر کے کل الیکشن ہو رہا ہے, ہم نے بھی اپنا نمائندہ کھڑا کیا ہے اور بہرحال ہمارا ہی نمائندہ ہے نا. اپوزیشن کو ساتھ لے کر چلنے والے, لیکن عمران خان نے کمپرومائز تو نہیں کیا نا. انہوں نے کہا کہ زرداری صاحب اب آپ کی بھی باری ہے, مولانا فضل الرحمان صاحب کی بھی باری ہے, سب کو چیلنج کیا. ہمیں یہ ایشو نہیں ہے کہ ہمیں کوئی سپورٹ کرے یا نہ کرے. کس چیز کی باری ہے زرداری صاحب کی؟ کرپشن کی. یو تھنک کہ آپ ان کے خلاف کیسز کھولیں گے؟ بالکل کر جائیں گے, کورٹ میں جائیں گے, بالکل جائیں گے. زرداری صاحب کے خلاف سب کے خلاف جائیں گے اور ڈیمانڈ کریں گے جو پاناما میں آ چکے ہیں, جو نہیں آ چکے ہیں. دیکھیں یہی پی ایم ایل ایل تھا, یہی زرداری صاحب تھا جو ایک دوسرے کو کہتے تھے وہ چور ہے, وہ کہتے تھے آپ چور ہو. دیکھو یہ جو چوری کا یہ تو سچ بولتے رہے آپس میں, لیکن چونکہ اس پہ ہاتھ نہیں ڈالا جا رہا تھا. کیونکہ پیپلز پارٹی میں سے آپ کو بڑا تعلق بھی رہا ہے اور آپ یہ بات کہہ بھی چکے ہیں پہلے بھی آن ریکارڈ, بٹ ڈو یو بلیو کہ کرپشن کا پٹیشن زرداری صاحب کے خلاف بھی کھلنا چاہیے؟ دیکھیے جی, وہ تو میں سمجھتا ہوں کہ جو کچھ سندھ میں گزشتہ 8-10 سال کے اندر ہوا ہے اور جو کچھ معاملات جس طرح چلے ہیں, کسی بھی طور پہ جو ہے نا جو میاں صاحب پہ الزامات لگے ہیں آف شور کمپنیز کے حوالے سے
یا لیونگ بیانڈ نون سورسز آف انکم یا اسیٹس بیانڈ نون سورسز آف انکم، تینوں چیزوں میں میں سمجھتا ہوں کہ زرداری صاحب بالکل فٹ بیٹھتے ہیں. اگر آپ ان کے بھی اسیٹس آپ نکالیں، آلریڈی ان کا ایک اسیٹس کیس چل رہا ہے، لیکن میں نہیں سمجھ رہا کہ اس کو پرابلی نیب پوری طرح اس کو جو ہے نا پرسو کر رہی ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بھئی ان پہ کوئی جس طرح اوور سائٹ میاں صاحب کے حوالے سے کی ہے تو یقیناً پھر اوور سائٹس سب کے حوالے سے ہونی چاہیے. تو میرا یہ خیال ہے ذاتی طور پہ کہ اگر یہ معاملات جو ہے نا جس طریقے سے جا رہے ہیں، اگر یہ اکراس دا بورڈ نہ ہوں اور نہیں ہوں گے، جس میں تمام سیاسی جماعتوں سے تعلق رکھنے والے لوگ، اگر جب آپ نے پرائم منسٹر آف پاکستان کو اکاؤنٹیبل کر لیا ہے تو اس کے بعد تو پھر کوئی چیز رہ نہیں جاتی نا. پھر اگر اکراس دا بورڈ نہیں کریں گے تو پھر نواز شریف صاحب کے خلاف یہ جو ایکشن ہے وہ پھر لوگ اس کو اس سیریسنس سے نہیں لیں گے. ایک تو اکراس دا بورڈ ہو، پھر آگے بھی جو ہے مثلا سپریم جوڈیشل کاؤنسل ہے اس کو آپ ایکٹیویٹ کریں. ججز کے اندر ججز کے حوالے سے بہت سے، لیکن نیب پہ آپ نے کہا کہ پتہ نہیں ہوتا کہ کیا پرسیو ہوگا کیا نہیں ہوگا، یہ خدشات تو سب کو ہیں. نہیں لیکن کہنے کو ہونے چاہیے نا جی. ہم تو یہ کہہ سکتے ہیں کیا ہونا چاہیے. اب ظاہر ہے جو ادارے ہیں، اگر اب نیب ایکٹیویٹ ہوا ہے میاں نواز شریف کے خلاف تو پھر اس کو ایکٹیویٹ ہونا چاہیے سب کے خلاف. ایکٹیویٹ کرنے کے لیے ان کو ایک جج مقرر کرنا پڑا ہے، وہ اعتماد نہیں کر رہے نیب کے اوپر. وہ بالکل صحیح کہتے ہیں، لیکن کہنے کا مقصد ہے کہ اب اسی احتسابی نظام کو، اسی پیرامیٹرز کو لے کے کوئی انسٹیٹیوشنل ہمیں اپروچ لینی پڑے گی نا. کیونکہ انسٹیٹیوشنل اپروچ لینے میں یہ نہیں کہ انسٹیٹیوشن موجود نہیں ہے. اگر آپ اسی جے آئی ٹی میں دیکھیں تو جو لوگ تھے وہ ایف آئی اے کا ریپرزینٹیٹو تھا نا، اسٹیٹ بینک کا تھا، ایس سی سی پی کا تھا. تو کہنے کا وہ لوگ سارے میاں نواز شریف صاحب کے انڈر آتے تھے. نہیں دیکھیں نا فریبی میں کیا ہوا کہ وہ سب پرائم منسٹر کے انڈر آتے تھے، لیکن انہوں نے پرائم منسٹر کے خلاف انویسٹیگیشن کی، اور خلاف انویسٹیگیشن کر کے اس کا مطلب لوگ موجود ہیں. ایویڈنس کہ ان کو پریشرائز کیا گیا، ایس سی سی پی کو پریشرائز کرنے کی کوشش کی گئی، اس کا یہ تو بات نظر آ گئی نا. نہیں وہ تو ہوئی، لیکن کہتے ہیں اسی ادارے کے لوگوں نے پرائم منسٹر کو اکاؤنٹیبل بھی کیا نا، ان کے خلاف انویسٹیگیشن بھی کی. تو اس کا مطلب یہ کہ لوگ موجود ہیں. اب آپ کو انسٹیٹیوشنز کو آگے کرنا پڑے گا سارے عمل کو آگے بڑھانے کے. ٹھیک ہے، ہم ایک نظر پروسیس شروع ہو گیا ہے. دیکھیں اب یہ کیا تعصب دینے کی کوشش کرنا تو کورٹ کو پڑا نا. نہیں جو بھی ہے نہیں یہ بالکل آپ کی بات ایگزامپل سیٹ ہو گئی نا، لیکن ایک چیز ہو گئی اب ہو گئی ہے نا. اب یہ دیکھیں اب پی ایم این این کیا کر رہے ہیں، اب یہ تاثر دینے کی کوشش کر رہے ہیں کہ دیکھیں جی کرپشن کے اتنے الزامات تھے، اور پرائم منسٹر کو تو ویسے ہی الزامات پہ تو نہیں نکالا ہے کرپشن کو. اچھا یہ جو نیب ریفرنسز دائر کس لیے دائر ہو رہے ہیں، کیونکہ یہ نہیں پتا ہے 2 حصے تھے نا، 2 حصے تھے، اور جبکہ 2 ججز جو سینئر 3 تھے وہ تو پہلے ہی اس کو نائل کرا دیتے تھے. یہ جو جے آئی ٹی تھی اس سے پہلے ہی نائل کر دیا تھا. ٹھیک، لیکن یہ یوسف صاحب کا کافی پوائنٹ آف ویو آ گیا. کم ٹو رانا صاحب آن دس ایک نظر ڈال لیتے ہیں سپریم کورٹ کے فیصلے میں جو لکھا گیا اس حوالے سے. اس میں یہ لکھا گیا ہے کہ اس موضوع کا تسلسل پیراگراف نمبر 7 سے لے کر 11 میں اس فیصلے کی تاریخ سے 6 ہفتوں کے اندر نیب جے آئی ٹی کی رپورٹ میں اس طرح کیا کہ موجودہ مواد اور ایف آئی اے اور نیب اور دیگر ذرائع سے ہونے والے مواد بشمول وہ مواد جو لیگل اسسٹنس کے ذریعے حاصل کیا گیا، اس کی بنیاد پر راولپنڈی اسلام آباد کی احتساب عدلیہ نمبر اس کا دیا ہوا ہے. اور پھر جو رسپونڈنٹس ہیں جن کے خلاف یہ کھل رہے ہیں، یعنی ان کے نام ہم نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ میاں محمد نواز شریف، اس کے علاوہ جو رسپونڈنٹ 8 ہیں وہ، اور رسپونڈنٹ 6 جو کہ مریم نواز شریف صاحبہ ہیں، رسپونڈنٹ 7 یہ دونوں حسن نواز صاحب حسین نواز صاحب ہیں، اور obviously then respondent number 10 and respondent number 9 یعنی کیپٹن صفدر اینڈ فائنینس منسٹر جو ہیں ہمارے اسحاق ڈار صاحب، ان سب کے یہ نام آتے ہیں. اس حوالے سے رانا صاحب اب یہ معاملہ تو گھمبیر نظر آ رہا ہے، مگر جہاں آپ یہ سوال کرتے ہیں کہ جی ہم پہ کرپشن ثابت نہیں ہوئی، وہاں یہ سوال بھی ہے کہ کیا اداروں کا فیلئر آپ کو نظر نہیں آ رہا؟ فرا ایشو یہ ہے، جب یہ پناما ایشو ریز ہوا تو آپ نے خان صاحب کی، نیازی صاحب کی سپیچ سنی ہوگی کہ وہ اداروں کو ہٹ کرتے تھے، اور جے آئی ٹی بننے کے بعد بھی کہتے تھے کہ یہ چیف ایگزیکٹو کے انڈر ڈپارٹمنٹس ہیں، یہ افیسر ان کا کیسے انویسٹیگیشن کریں گے. سو آپ نے دیکھا کہ جو جے آئی ٹی نے ٹائم دیا پرائم منسٹر صاحب کو، اس ٹائم پر پرائم منسٹر صاحب پیش ہوتے ہیں، چیف منسٹر صاحب آتے ہیں، فنانس منسٹر صاحب آتے ہیں. ٹائم کیپنگ آپ نے بڑی تفصیل میں بتا دیا پہلے بھی، سر ڈیو ریسپیکٹ ٹائم کو تو ہم میں وہی عرض کر رہا ہوں، ٹائم کیپنگ نہ کرنے سے ان کو ڈسکوالیفائی بھی نہیں کیا، اس کی وجہ میں کچھ یہ اور کرنا ہے. چاہتا ہوں کہ جے آئی ٹی 1 روپے کی کرپشن ہمارے خلاف ثابت نہیں کر سکی. اور پھر میں انتہائی ادب سے یہ بھی عرض کروں گا کہ ہمارا تو 5 دفعہ پہلے بھی احتساب ہوا ہے. 1972 میں بھی ہوا تھا، 1988 میں بھی محترمہ صاحبہ نے کیا،
پھر 1993 سر یہ ہوا، نیب میں جو پھر ریفرنسز جا پھر رہے ہیں یہ کیوں 12 جا رہے ہیں اکتوبر پھر؟ جی میں عرض کرتا ایک ہوں جج کیوں ان کو دیکھ رہا ہے؟ نیب کے اوپر کیوں نہیں اعتماد سپریم کورٹ فرا کو ایشو یا یہ ہے کسی کو بھی جو یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں؟ جی میں عرض کر رہا ہوں 12 اکتوبر 99 کو پرویز مشرف صاحب نے بھی پاکستان کے آئین کو توڑ کر اور الیکٹڈ پرائم منسٹر کو بندوق کی نوک پر بند کر دیا تھا، 14 ماہ جیل کاٹی، اور اس وقت بھی نیب اسپیشل شریف فیملی کے لیے بنا تھا، اور جنرل امجد صاحب نے پوری انویسٹیگیشن کی تھی۔ کیا میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو جنرل صاحب تھے کیانی صاحب، انہوں نے انویسٹیگیشن نہیں کی تھی لیکن اس وقت اوکے سر ٹھیک ہے، ہم اسی میں دوبارہ آتے ہیں۔ یہ آپ کی پلی ہے بڑے عرصے سے کہ تمام انویسٹیگیشن ہوگی، ہم نے مشرف صاحب سے بھی پوچھی تھی، یہ وقفہ لیتے ہیں، اس کے بعد آتے ہیں۔ کیپ واچنگ آور اسپیشل ٹرانسمیشن۔ اینڈ ویلکم بیک۔ شوکت یوسف زئی صاحب، کل جب عمران خان صاحب نے تقریر کی بہت ساری باتیں کی، ایک بات انہوں نے یہ بھی کی کہ اب شہباز شریف کے پیچھے آؤں گا۔ آپ لوگوں کو نہیں قبول ہے شہباز شریف صاحب ایز پرائم منسٹر؟ دیکھیے ہماری ان کی ذات کے ساتھ کوئی ایشو نہیں ہے، شریف فیملی کے ساتھ۔ ہمارا ایشو یہ ہے کہ ہم پاکستان میں چاہتے ہیں کہ کرپشن ختم ہو۔ تو ہم جب یہ چیزیں ثابت ہو رہی ہیں اور ریفرنسز دائر ہو رہے ہیں نیب کے شریف فیملی کے خلاف، تو یہ کیسے مان لیا جائے کہ ایک بھائی کرپشن کر رہا ہے دوسرا نہیں کر رہا یا اس کو پتہ نہیں تھا؟ تو دوسرا یہ کہ آلریڈی اس پہ حدیبیہ پیپر ملز کا کیس جو ہے وہ آنے والا ہے اور اس کا ڈیسیجن آنے والا ہے، اور جب وہ ڈیسیجن آئے گا تو پھر دیکھیں نا، یا تو پھر یہ ایز اے پرائم منسٹر یہ پھر بیل بیفور کرتے پھرتا رہے گا۔ ابھی تو کوئی بات ثابت نہیں ہوئی ہے، ابھی تو ریفرنس دائر ہوگا، تو آپ کے خیال سے اس کے تحت ان کو ریزائن کرنا دیکھیں نا، چاہیے؟ یہ کیا پاکستان افورڈ کر سکتا ہے؟ خلاف بھی نہیں دیکھیں، کیا پاکستان افورڈ کر سکتا ہے کہ ہر دفعہ ہم ایک پرائم منسٹر کو گھر بھیجیں؟ کیوں؟ مطلب وہ جو کلیئر کر کے کیوں نہیں آنا چاہتا ہے؟ اور دوسری بات یہ کہ دیکھیں ہم نے کوئی پرائم منسٹر تو نہیں بننا ہے نا، ایک پی ایم ایل این ہے، ان کی ایک پارٹی ہے، وہ اپنے آپ کو کلیم کرتی ہے کہ جی ہماری سب سے بڑی پارٹی ہے، تو اس بڑی پارٹی میں کوئی اس قابل نہیں ہے کہ وہ پرائم منسٹر بنے، یعنی شریف فیملی سے کیوں؟ یہ بھی تو دیکھیں نا آپ، ایک تو جو بادشاہت انہوں نے قائم کی تھی، ہم بار بار کہتے رہے کہ جمہوریت تو اس پارٹی میں ہے نہیں۔ آپ اس اندازہ لگا لیں کہ جو درباریان ہیں، درباری لوگ، سعد رفیق کے پریس کانفرنس آپ دیکھیں کل والے، کہتے ہیں ایک شریف جائے گا دوسرا لائیں گے، دوسرا جائے گا تیسرا لائیں گے۔ او بھائی 20 دفعہ لاؤ لیکن کلیئر بندوں کو تو لے کر آؤ نا۔ تو یہ جو چیزیں ہیں دیکھیں، اب ان کے خلاف کیس چلے گا، ڈیفینیٹلی چلے گا۔ یہ وہ وقت چلا گیا جو لوگ کہتے تھے یہ بڑے لوگ ہیں، ان پہ ہاتھ نہیں ڈالا جا سکتا، اب تو ہو گیا نا، اب تو صاحب جب نواز شریف چلے گئے تو شہباز شریف کیسے نہیں جائے گا؟ تو اس لیے ہم کہہ رہے ہیں کہ، اور دوسرے جو یہ عبوری وزیر اعظم انہوں نے مقرر کیا، دیکھیں نا اب ایل این جی کا اس پہ کیس ہے 200 اس کا ارب روپے کا۔ اچھا معاہدہ یہ بتا ہی نہیں رہے کہ جی کیا معاہدہ ہوا ہے اس کو۔ دیکھیں ہمیں جو اطلاعات مل رہی ہیں وہ یہ کہ جو قطری شہزادے ہیں نا، یہ ان کے نامینی ہیں کہ جی ان کو لگاؤ۔ تو یہ اس طرح تو پاکستان نہیں چل سکتا۔ یہ اطلاعات کون دے رہا ہے آپ کو؟ بہرحال یہ دیکھو، یہ تو آتی رہتی ہے نا، اب یہ جو چیزیں ہیں سے بھی ہوتی ہے، کچھ اوتھینٹک اطلاع ہوتی ہے۔ دیکھیں ڈو یو بلیو کہ قطری شہزادہ آ کے کہہ رہے کہ ان کو دیکھیں کم از کم اس چیز سے جوڑ تو ہے نا۔ دیکھیں آپ کی ڈیلنگ ہو رہی ہے قطری، نہیں اپنی کیپیسٹی میں ایک ریسپیکٹیبل میں جانتا ہوں اور پھر آپ یہ بھی ہم اس لیے چیلنج نہیں کر رہے ہیں، اس لیے چیلنج نہیں کر رہے ہیں کہ انہوں نے ان کی جو ہے نا ایئر لائنز ہے، اس پہ ہم چیلنج نہیں کر رہے ہیں۔ ہم چیلنج یہ کر رہے ہیں کہ یہ جو ایل این جی معاہدہ جو ابھی تک خفیہ رکھا گیا نہیں ہے نا، آپ کو معلوم ہے نہیں لایا نا، ابھی تک نہیں لایا، وہ لوگ سمجھتے ہیں کہ اس میں کرپشن ہو رہی ہے، ٹھیک ہے، پھر اور وہ ہے ظاہر قطر سے ہے، تو یہ لوگ سوچ رہے ہیں کہ یہ اسی لیے ان کو لگایا جا رہا ہے کیونکہ یہ آپ کے خیال سے یہ میرے خیال سے دیکھیں، میں یہ چاہتا ہوں، ہم پی ٹی آئی چاہتی ہے کہ دیکھیں شفاف معاملات ہوں۔ ہم نے کسی کو دیکھیں، لوگوں نے کہا کہ جی پرائم منسٹر کے کل الیکشن ہو رہا ہے، ہم نے بھی اپنا نمائندہ کھڑا کیا ہے اور اپوزیشن جماعت کا کیا نا، بہرحال ہمارا ہی نمائندہ ہے نا، اپوزیشن کو ساتھ لے کر چلنے والے، لیکن عمران خان نے کمپرومائز تو نہیں کیا نا۔ انہوں نے کہا کہ زرداری صاحب اب آپ کی بھی باری ہے، مولانا فضل الرحمان صاحب کی بھی باری ہے، سب کو چیلنج کیا۔ ہمیں یہ ایشو نہیں ہے کہ ہمیں کوئی سپورٹ کرے یا نہ کرے۔ کس چیز کی باری ہے زرداری صاحب کی؟
करप्शन की यू थिंक कि आप उनके खिलाफ केसेस खोलेंगे? बिल्कुल कर जाएंगे हम, कोर्ट में जाएंगे, आप बिल्कुल petition जाएंगे। लेके? देखिए ना, जरदारी साहब के खिलाफ petition सबके लेके खिलाफ जाएंगे और डिमांड करेंगे जो जो पनामा में आ चुके हैं, जो नहीं आ चुके हैं। देखिए यही PMLN था, यही जरदारी साहब था जो एक दूसरे को कहते थे वो चोर है, वो कहते थे आप चोर हो। देखो ये जो चोरी का ये तो सच बोलते रहे आपस ठीक है। में, इस हवाले से चूंकि इस पे हाथ नहीं डाला जा रहा था, क्योंकि पीपल्स पार्टी में से आपको बड़ा ताल्लुक भी रहा है और आप ये बात कह भी चुके हैं पहले भी ऑन रिकॉर्ड, बट डू यू बिलीव कि करप्शन का पिटिशन जरदारी साहब के खिलाफ भी खुलना चाहिए? देखिए जी वो तो मैं समझता हूँ कि जो कुछ सिंध में गुज़श्ता 8-10 साल के अंदर हुआ है और जो कुछ मामला जिस तरह चले हैं, किसी भी तौर पे जो है ना जो मियाँ साहब पे इल्ज़ामात लगे हैं ऑफशोर कंपनीज़ के हवाले से या लिविंग बियॉन्ड नॉन सोर्सेज ऑफ इनकम या असेट्स बियॉन्ड नॉन सोर्सेज ऑफ इनकम, तीनों चीज़ों में मैं समझता हूँ कि जरदारी साहब बिल्कुल फिट बैठते हैं। अगर आप उनके भी असेट्स आप निकालें, ऑलरेडी उनका एक असेट्स केस चल रहा है, लेकिन मैं नहीं समझ रहा कि उसको प्रॉब्ली नैब पूरी तरह उसको जो है ना पसू कर रही है। अब सवाल ये पैदा होता है कि भाई उन पर कोई जिस तरह ओवरसाइट मियाँ साहब के हवाले से की है तो यकीनन फिर ओवरसाइट्स सबके हवाले से होनी चाहिए। तो मेरा ये ख्याल है ज़ाती तौर पे कि अगर ये मामला जो है ना जिस तरीके से जा रहे हैं, अगर ये अक्रॉस द बोर्ड ना हो और नहीं होंगे जिसमें तमाम सियासी जमातों से ताल्लुक़ रखने वाले लोग, अगर जब आपने प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान को अकाउंटेबल कर लिया है तो उसके बाद तो फिर कोई चीज़ रह नहीं जाती ना। फिर अगर अक्रॉस द बोर्ड नहीं करेंगे तो फिर नवाज शरीफ साहब के खिलाफ ये जो एक्शन है वो फिर लोग उसको उस सीरियसनेस से नहीं लेंगे। एक तो अक्रॉस द बोर्ड हो, फिर आगे भी जो है मसलन सुप्रीम जुडिशल काउंसिल है उसको आप एक्टिवेट करें, जजेस के अंदर जजेस के हवाले से बहुत से। लेकिन नैब पे आपने कहा कि पता नहीं होता कि क्या परस्यू होगा क्या नहीं होगा, ये खदशात तो सबको हैं। नहीं तो लेकिन कहने को होने चाहिए ना जी, हम तो ये कह सकते क्या होना चाहिए। अब जाहिर है जो इदारे हैं, अगर आप अब नैब एक्टिवेट हुआ है मियां नवाज शरीफ के खिलाफ तो फिर उसको एक्टिवेट होना चाहिए सबके खिलाफ। एक्टिवेट करने के लिए उनको एक जज मुकर्रर करना पड़ा है, वो इत्माद नहीं कर रहे हैं आपके ऊपर। वो बिल्कुल सही कहते हैं, लेकिन कहने का मकसद है कि अब इसी एहतसाबी निज़ाम को, इसी पैरामीटर्स को लेके कोई इंस्टीट्यूशनल हमें अप्रोच लेनी पड़ेगी ना, क्योंकि इंस्टीट्यूशनल अप्रोच लेने में ये नहीं कि इंस्टीट्यूशन मौजूद नहीं है। अगर आप इसी JIT में देखें तो जो लोग थे वो FIA का रिप्रेजेंटेटिव था ना, स्टेट बैंक का था, SCCP का था, तो कहने का वो लोग सारे मियां नवाज शरीफ साहब के अंडर आते थे। कोशिश तो की गई सर। नहीं देखिए ना फरेबी में क्या हुआ कि वो सब प्राइम मिनिस्टर के अंडर आते थे, लेकिन उन्होंने प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ इन्वेस्टिगेशन की और खिलाफ इन्वेस्टिगेशन करके इसका मतलब लोग मौजूद हैं। एविडेंस कि उनको प्रेशराइज किया गया, SCCP को प्रेशराइज करने की कोशिश की गई, इसका ये तो बात नजर आ गई ना। नहीं वो तो हुई, लेकिन कहते हैं उसी इदारे के लोगों ने प्राइम मिनिस्टर को अकाउंटेबल भी किया ना, उनके खिलाफ इन्वेस्टिगेशन भी की। तो इसका मतलब ये कि लोग मौजूद हैं, अब आपको इंस्टीट्यूशंस को आगे करना पड़ेगा सारे मन को आगे बढ़ाने। ठीक है, हम एक नजर हो गया ना, प्रोसेस शुरू हो गया है। देखिए अब ये क्या तासुब देने की कोशिश करना तो कोर्ट को पड़ा ना। नहीं जो भी है नहीं, ये बिल्कुल आपकी बात है, एग्जांपल सेट हो गई ना, लेकिन एक चीज हो गई अब हो गई है ना। अब ये देखिए अब PMLN क्या कर रहे हैं, अब ये तासुर देने की कोशिश कर रहे हैं कि देखें जी करप्शन के इतने इल्जामात थे और प्राइम मिनिस्टर को तो वैसे ही इल्जामात पे तो नहीं निकाला है करप्शन को। अच्छा ये जो नैब रेफरेंसेस दायर किस लिए दायर हो रहे हैं, क्योंकि ये नहीं पता है 2 हिस्से थे ना, ठीक 2 हिस्से थे, और जबकि 2 जजेस जो सीनियर 3 थे वो तो पहले ही उसको नायल करा दिया था, इसलिए जो JIT थी इससे पहले ही नायल कर दिया था। ठीक, लेकिन ये यूसुफ साहब का काफी पॉइंट ऑफ व्यू आ गया। कम टू राना साहब ऑन दिस एक नजर डाल लेते हैं सुप्रीम कोर्ट के फैसले में जो लिखा गया इस हवाले से। इसमें ये लिखा गया है कि इस मौजू का तसलसल पैराग्राफ नंबर 7 से लेकर 11 में इस फैसले की तारीख से 6 हफ्तों के अंदर नैब JIT की रिपोर्ट में इस तरह किया कि मौजूदा मवाद और FIA और नैब और दीगर सराय से होने वाले मवाद शमूल वो मवाद जो लीगल असिस्टेंस के ज़रिए हासिल किया गया उसकी बुनियाद पर रावलपिंडी इस्लामाबाद की एहतसाब अदलिया नंबर उसका दिया हुआ है, और फिर जो रिस्पोंडेंट्स हैं जिनके खिलाफ ही खुल रहे हैं, यानी उनके नाम हमने आपको पहले भी बताया कि मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ, उसके अलावा जो रिस्पोंडेंट 8 हैं वो, और रिस्पोंडेंट 6 जो कि मरियम नवाज शरीफ साहिबा हैं, रिस्पोंडेंट 7 ये दोनों हसन नवाज साहब हुसैन नवाज साहब हैं, और ऑब्वियसली दैन रिस्पोंडेंट नंबर 10 एंड रिस्पोंडेंट नंबर 9 यानी कैप्टन सफदर एंड फाइनेंस मिनिस्टर जो हैं हमारे इसहाक डार साहब, उन सब के ये नाम आते हैं। इस हवाले से राना साहब अब ये मामला तो गंभीर नज़र आ रहा है, मगर जहां आप ये सवाल करते हैं कि जी हम पे करप्शन साबित नहीं हुई, वहाँ ये सवाल भी है कि क्या इदारों का फेलियर आपको नज़र नहीं आ रहा? फरा इशू ये है, जब ये पनामा इशू रेज़ हुआ
तो आपने खान साहब की, न्याजी साहब की स्पीच सुनी होगी कि वो अदारों को हिट करते थे और GIT बनने के बाद भी कहते थे कि ये चीफ एग्जीक्यूटिव के अंडर डिपार्टमेंट्स हैं, ये ऑफिसर उनका कैसे इन्वेस्टिगेशन करेंगे। सो आपने देखा कि जो GIT ने टाइम दिया प्राइम मिनिस्टर साहब को, उस टाइम पर प्राइम मिनिस्टर साहब पेश होते हैं, चीफ मिनिस्टर साहब आते हैं, फाइनेंस मिनिस्टर साहब आते हैं। टाइम कीपिंग आपने बड़ी तफसील में बता दिया, पहले भी सर ड्यू रिस्पेक्ट टाइम को, तो मैं वही अर्ज कर रहा टाइम हूं, कीपिंग ना करने पे उनको डिस्क्वालीफाई भी नहीं किया, उसकी वजह मैं कुछ ये और करना है। चाहता हूं कि GIT 1 रुपए की करप्शन हमारे खिलाफ साबित नहीं कर सकी। और फिर मैं इंतहाई अदब से ये भी अर्ज करूंगा कि हमारा तो 5 दफा पहले भी इंतखाब हुआ है, 1972 में भी हुआ था, 1988 में भी मोहतरमा साहबा ने किया, फिर 1993 में हुआ, में जो रेफरेंसेस जा रहे हैं ये क्यों 12 जा रहे हैं अक्टूबर फिर? जी मैं अर्ज करता एक हूं, जज क्यों उनको देख रहा है, नैब के ऊपर क्यों नहीं एतमाद सुप्रीम कोर्ट फरा को? इशू या ये किसी है को भी जो यहाँ पे बैठे हुए हैं। जी मैं अर्ज कर रहा हूं, 12 अक्टूबर 99 को परवेज मुशर्रफ साहब ने भी पाकिस्तान के आइन को तोड़कर और इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर को बंदूक की नोक पर बंद कर दिया था, 14 माह जेल काटी, और उस वक्त भी नैब स्पेशल शरीफ फैमिली के लिए बना था, और जनरल अमजद साहब ने पूरी इन्वेस्टिगेशन की थी। क्या मैं समझता हूं कि उस वक्त जो जनरल साहब थे कियानी साहब, उन्होंने इन्वेस्टिगेशन नहीं की थी, लेकिन उस वक्त भी वो ठीक है, हम इसी में दोबारा आते हैं। ये आपकी प्ली है बड़े अरसे से कि तमाम इन्वेस्टिगेशन होगी, हमने मुशर्रफ साहब से भी पूछी थी। ये वक्फा लेते हैं, उसके बाद आते हैं। कीप वाचिंग आवर स्पेशल ट्रांसमिशन। आपकी मदद से हमारे कारोबार में तरक्की आई। आपकी वजह से मेरी फसल लहराई। आपके फैसले से हमने इल्म की रोशनी फैलाई। आप डॉलन्स इन्वर्टर अप्लायंसेस से जो बिजली बचा रहे हैं, वो पाकिस्तान भर में काम आ रही है। Dolanson New, making Pakistan proud. ये रस्म भी तो पूरी करे।